बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। याद रहे कि सानहा करबला 10 मुहर्रम 61 हिजरी जुम्मा के रोज़ मौजूदा इराक में करबला के मकाम पर पेश आया, जहां यजीद की भेजी गई फौज ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हुसैन इब्ने अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को और इनके अहले खाना को शहीद किया। हुसैन इब्ने अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ 72 साथी, कुछ गुलाम, 22 अहले बैत के जवान और खानदान नबी की कुछ खवातीन और बच्चे शामिल थे। करबला के सानहे के पीछे वजह क्या थी और ये जानते हैं। हजरत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से अमीर माविया ने मुआहिदा किया था कि वो किसी को खलीफा मुकर्रर न करेंगे, मगर हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यजीद को अपना जानशीन नामजद करके असूल दीन की खिलाफ वर्जी की थी, जो लोगों को काबिल कबूल न थी। और इस इनकार की दूसरी बड़ी वजह यजीद का किरदार था, जो इस ओहदे के लिए काबिल न था। और इसकी तीसरी बड़ी वजह बैत पर इसरार था। मदीना मुनव्वरा में जब यजीद की बैत का मामला उठा तो वहाँ के गवर्नर वलीद बिन उतबा को हुक्म दिया गया कि वो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसे जलीलुल कदर अफराद से बैत लें। वलीद बिन उतबा ये बैत छुप कर रात के अंधेरे में लेना चाहते थे, मगर इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपको दिन की रोशनी में लोगों के सामने बैत करने का कहा। जब वलीद ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से यजीद की बैत का मुतालबा किया तो इमाम ने नहायत हिकमत और दलेरी से फरमाया कि वो फासिक व फाजिर यजीद जैसे शख्स की बैत नहीं करेंगे, और इसी रात मदीना छोड़ने का फैसला किया, क्योंकि बैत ना करने की सूरत में आपके अहले खाना को मुश्किलात पेश आ सकती थीं। और यूं आप अपने अहले खाना और करीबी साथियों के साथ मक्का हिजरत कर गए। मक्का में आपने 4 माह क़याम फरमाया। इधर कुफा में लोग यजीदी हुकूमत और जुल्म जबर से तंग आ गए थे। ये लोग अहले बैत से ख़ास मोहब्बत रखते थे और जानते थे कि इमाम हुसैन ही वो शख्सियत हैं जो खिलाफत के असल वारिस हैं। इसी जज्बे मोहब्बत और अदल की तलाश में कुफा के लोगों ने आपको कुफा आने की दावत दी। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को खत लिखा। रवायत के मुताबिक इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कुफा से 12,000 खतूत मसूल हुए, जिनमें अहले कुफा ने आपकी बैत करने के लिए आपको कुफा आने की दावत दी। हालात का जायजा लेने के लिए आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने चचाजाद भाई हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को कुफा रवाना किया। वहां पहुंचते ही हजारों अफराद ने इमाम हुसैन के नुमाइंदे के तौर पर मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हाथ पर बैत की। दोस्तों, मुस्लिम बिन अकील ने हालात का जायजा लेकर इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को खत लिखा और कुफा आने की दावत दी, मगर अचानक हालात बदल गए। यजीद को जब इन मामलात का इल्म हुआ तो इसने अब्दुल्ला बिन ज़ियाद को, जो बसरा का गवर्नर था, कुफा का भी गवर्नर बना दिया। अब्दुल्ला एक जालिम और सफाक हुक्मरान था। इसने कुफा के लोगों पर जुल्म जबर किए और उन पर काबिज हो गया, और मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को भी यजीद ने शहीद करवा दिया। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को कुफा के रास्ते में मुस्लिम के शहीद होने की खबर मिली, मगर आपने सफर जारी रखा, क्योंकि अब मकसद बैत नहीं बल्कि हक का परचम बुलंद रखना था, चाहे जान की कुर्बानी ही क्यों न देनी पड़े। जैसे जैसे आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आगे बढ़ते रहे, आपको कुफा के हालात पता चलते रहे। फिर आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक मुकाम पर रुककर अपने साथियों से फरमाया कि अगर आप वापस जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। अब काफिले में सिर्फ आपके वफादार लोग शामिल थे। रवायात के मुताबिक जब आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का काफिला कसरे बनी मकातिल के मकाम पर पहुंचा तो अचानक यजीद के एक सिपा सलार हुर बिन यजीद रियाही का लश्कर सामने आया, जिसे अब्दुल्ला बिन ज़ियाद ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का रास्ता रोकने के लिए भेजा था। हुर ने आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि आपको कुफा जाने की इजाजत नहीं और ना ही आपको वापस मक्का या मदीना जाने दिया जाएगा। लिहाजा काफिला आहिस्ता आहिस्ता करबला की तरफ बढ़ने लगा। बिल आखिर मुहर्रम 61 हिजरी को इमाम हुसैन का काफिला करबला के मकाम पर पहुंचा। ये मकाम दरिया फ़िरात के करीब था, मगर काफिले को पानी से दूर रखा गया। अब खेमे लगा दिए गए। अब्दुल्ला बिन ज़ियाद ने उमर बिन साद बिन अबी वकास को इमाम हुसैन के खिलाफ जंग के लिए रवाना किया। उमर बिन साद को हुक्म दिया गया कि हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हथियार डालने पर मजबूर कर दिया जाए।
اگر وہ انکار کریں تو ان پر سختی کرو یہاں تک کہ پانی بند کر دو۔ چنانچہ اہل بیت پر پانی بند کر دیا گیا اور ظلم و جبر کو دیکھتے ہوئے اللہ نے حر کے دل کو بدل دیا اور اپنے بیٹوں سمیت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور توبہ کی، اور اس طرح حر امام حسین کے قافلے میں شامل ہو گیا اور جام شہادت نوش کیا۔ 9 محرم کی رات امام حسین نے دشمن سے 1 رات کی مہلت مانگی تاکہ وہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ عبادت میں گزار سکیں۔ صبح عاشورہ کا سورج کربلا میں نئی آزمائش کے ساتھ طلوع ہوا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز فجر ادا کی اور اپنے ساتھیوں کو جمع کر کے ایک خطبہ دیا جس میں صبر اور اللہ پر کامل یقین کی تلقین کی اور فرمایا، دشمن ظالم ہے، ہم مظلوم ہیں، اللہ کی رضا کے لیے ہی قربانی دینا ہماری کامیابی ہے۔ پھر امام نے یزید کے لشکر کے سامنے خطبہ دیا۔ آپ نے اونچی آواز میں فرمایا، لوگو، اگر تم مجھے نہیں پہچانتے تو جان لو میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسا ہوں، میں علی ابن ابی طالب کا بیٹا ہوں، میں فاطمہ زہرا کا لخت جگر ہوں، تمہیں اللہ کا واسطہ اپنے رسول کی اولاد کو قتل نہ کرو۔ یزیدی لشکر نے اس خطبے کا کوئی اثر نہ لیا۔ اب معرکہ کربلا کا آغاز ہوا۔ اب امام حسین ایک ایک کر کے اپنے جوانوں کو میدان میں روانہ کرنے لگے۔ ہر ایک نے ایسی قربانی پیش کی کہ فرشتے بھی آسمان پر روئے۔ پھر امام کے جوانوں کی باری آئی۔ حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے نوجوان بیٹے جو چہرے میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جھلک رکھتے تھے، لڑتے ہوئے زخمی ہوئے تو امام حسین کے پاس آئے اور بولے، ابا جان اگر ممکن ہو تو پانی۔ امام حسین نے آسمان کی طرف دیکھا اور فرمایا، بیٹا صبر کرو، جلد ہی نانا کے ہاتھوں سے جنت کا جام پیو گے۔ جب علی اکبر واپس پلٹے تو حملے میں لڑتے ہوئے شہادت پائی۔ اس کے بعد امام حسین کے بھتیجے حضرت قاسم بن حسن، جن کی عمر تقریباً 13 برس تھی، جو رتھ سے لڑتے ہوئے میدان جنگ میں شہید ہو گئے۔ پھر حضرت عباس، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی، پانی لینے کے لیے دریا کی طرف بڑھے، واپس پلٹے ہی تھے کہ دشمنوں نے آپ کو گھیرے میں لیا اور آپ کے بازو تن سے جدا کر دیے اور پانی خیموں تک نہ پہنچ سکا۔ اب امام حسین تنہا رہ گئے۔ آپ نے اپنے 2 سال کے بیٹے علی اصغر کو گود میں لیا اور دشمنوں نے اسے بھی تیر مار کر شہید کر دیا۔ پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان میں اترے اور بہادری، صبر اور وقار کے ساتھ لڑتے ہوئے دشمن کو للکارا۔ آپ کا جسم زخموں سے چور تھا مگر عزم پہاڑ جیسا مضبوط تھا۔ بالآخر آپ کو تیروں، نیزوں اور تلواروں کے وار کر کے شہید کر دیا گیا۔ آپ کا سر جسم سے جدا کر کے یزید کے دربار میں لے جایا گیا۔ کربلا کے میدان میں امام حسین کی شہادت نے وہ مشعل جلا دی جو آج بھی باطل کے خلاف کھڑے ہونے والوں کے دلوں کو روشن کرتی ہے۔ آپ کی عظیم قربانی نے امت کو یہ سبق دیا کہ حق کے لیے لڑنا، ظالم کے سامنے ڈٹ جانا اور دین کے تحفظ کے لیے جان قربان کرنا اصل کامیابی ہے۔ کربلا کی قربانی نے اسلام کو نئی زندگی عطا کی اور ظالموں کو ہمیشہ کے لیے رسوا کر دیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح معنوں میں اہل بیت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی تعلیمات کو اپنانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔